ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਬਹਰਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿਹਨ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲਓ ਮੈਮੋਰੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਉਤਨੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੇ ਦੂਜਾ ਬੰਦਾ ਬਹਵੇਦਾ ਨਾ ਕੋਲੇ, ਤੇ ਉਹ ਆਖਦਾ ਨਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਯਾਰ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਖਾਨ ਬੰਦਾ ਇੰਜ ਦਾ ਜਾਂ ਫਲਾਣਾ ਇੰਜ ਦਾ, ਤੇ ਉਹਦੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿਉਂਕਿ ਤਲੀਮ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਹੁਣ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲ ਆਇਆ, ਹੁਣ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਬੰਦੇ ਸੁਣਨ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ। ਗੱਲ ਜਿਸ ਉਹ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਦਰਾਮਦ ਹੁਣ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਵੋਟ ਜਿਹੜਾ ਖਾਨ ਦਾ ਉਹ 80% ਤੇ ਟੁਰ ਗਿਆ, ਚਲਾ ਗਿਆ। ਪਰ ਹੁਣ ਮਸਲਾ ਇਹ ਪਲਾਨਿੰਗ ਸਾਰੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਖਾਨ ਚਲਾ ਵੀ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਚੱਲਣ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ 75 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਖਾਨ ਚਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਉਹ ਕਬਜ਼ਾ ਆਪਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਇਹ ਇੰਜ ਹੀ ਮਸਲਾ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਦੇ ਘਰ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਹੋ ਜਾਏ ਨਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤਗੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਵਾਪਸ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਸਾਡੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਖਾਨ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਚਲਾਵੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚਲਾਵੇ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨੇ ਪਾਲਿਸੀਆਂ 26 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਬਣਾਈਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਮਸਲਤ ਕਰੇ, ਉਹ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਉਹ ਉਸ ਟਾਈਮ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ 26 ਕਰੋੜ ਵਾਮ ਚਾਹੀਦੀ ਔਰ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਖੇ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਖਾਨ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮਸਲਤ ਸਾਡੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਖਾਨ ਨੂੰ, ਨਾ ਹੀ ਉਹ ਪਾਲਿਸੀਆਂ, ਨਾ ਹੀ ਉਹ ਚੇਂਜਿੰਗ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਪਈ ਸੀ। PIA, ਸਟੀਲ ਮਿਲ, ਜਿਤਨੀਆਂ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹਨ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਠਾਕ 3.5 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ, ਉਹ ਇਹ 2 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਅਰਸ਼ਾ ਸਾਡਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਵਿਲਮ ਵਿਲ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਭੁੱਖ ਨਾਲ ਮਰਦੇ ਨੇ ਪਏ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਪਏ, ਜ਼ੁਲਮ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕਤਲੋ ਗਾਰਤ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ 'ਚ। ਦੂਜੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਤੇ ਜੰਗਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨਾ ਅਵਧ ਭਾਈ, ਤੇ ਉਹ ਬਾਹਰੋਂ ਬੰਦਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਜੰਗ, ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ 'ਚ 75 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜੰਗ ਲੱਗੀ ਏ। 80,000 ਬੰਦਾ, 90,000 ਬੰਦਾ ਮਰ ਗਿਆ ਰੋਜ਼, ਡੇਲੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 10-15 ਜਿਹੜੇ ਖਬਰਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਫੌਜੀ ਮਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਿਉਂ? ਇਹ ਉਤਲਿਆਂ ਦੀ ਪਲਾਨ ਹੈ ਗੱਲ, ਤੇ ਉਤਲੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਚੱਲਣ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ, ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਕਿ ਚਲੇ। ਠੀਕ ਹੈ। अच्छा जी, आज मैं रिस्पॉन्ड करना चाहूंगा अगर मौका मिले तो। बिस्मिल्लाह सर, बिस्मिल्लाह। आप रिस्पॉन्ड करेंगे और एक और बात भी आप उस पे भी आप बात करेंगे। जो ये 21 तारीख को जो ये हमारी अदालत जो है वो क्या करेगी, किस समय उसका आएगा, अगर आप इस पे कुछ थोड़ा बोलें। सर अदालत कुछ भी नहीं करेगी, ये छोटा सा आंसर है, मैं आपको भी बता रहा हूँ। और कुछ किया भी तो वो दूसरी तरफ से कोई और पर्चा डाल के वो अंदर ही रखे। खान साहब को बाहर नहीं आने देते इलेक्शन से पहले, उनका तो ख्याल है चाहे मौत या वो क्या कहते हैं उम्र कैद, वो तो अपने निज़ाम बना के बैठे हैं। बाकी अल्लाह बादशाह है, कर कुछ नहीं सकते। तो सर वो मंशूर की बात मैं इसलिए कर रहा था ना कि हर चीज अगर लिखी होगी ना लोगों के सामने कि भाई साहब ये फौज हमारी जो है ना बिजनेस करती है, इसको हम डिफेंस जो है ना मिनिस्टर के नीचे लाएंगे या इसको हम प्राइवेटाइज करेंगे, ठीक है, बजट को हम इस तरह कट करेंगे, उसको वहां पे ऐसे लगाएंगे, ठीक है, ये सारी चीजें हम करेंगे। उसके बाद जब खान साहब आएंगे ना हुकूमत में, तो फिर हमने हमारे पास या कोई भी आए, अगर खुदा न खास्ता ये डरते हैं कि यार ये तो ऐसा करेगा, इसको रास्ते से हटाते हैं, ठीक है, खुदा न खास्ता जो भी आएगा ना वो फिर अपनी जुबान से हट नहीं सकेगा क्योंकि हर चीज रिटन होगी। और जब वो नहीं इम्प्लीमेंट कर सकेगा तो फिर लोगों को ना इनके खिलाफ मजीद गुस्सा आएगा कि भाई तुम लोग गले से पकड़ के बैठे हो पूरी इकॉनमी को, पूरे मुल्क को, कि भाई इलेक्टेड नुमाइंदा जो कि वोट लेके आया, पूरा पाकिस्तान एक बात कर रहा है, तुम लोग काबिज होके बैठे हुए हो। इसलिए ये लोग इस तरह चाहते नहीं है कि कितनी खुल के सामने आए बात, लेकिन सोशल मीडिया की वजह से हर चीज खुल के सामने आ चुकी है। लेकिन जिस तरह वो मैंने कहा कि अगर हर चीज लिखी होगी ना सामने कि इस तरह हमने इम्प्लीमेंट करना है, मुल्क का खर्चा हमने ऐसे बचाना है, उसको हमने इस जगह पे इन्वेस्ट करना है, यहाँ से आमदनी आएगी उससे हमने मुल्क चलाना है। जैसे हर बंदे को पता है डैम जरूरी है पाकिस्तान के लिए, ठीक है, अब ये नहीं पता यार $10 अरब का एक डैम बनता है, वो पैसे कहाँ से आएंगे, ठीक है। तो हर बंदा कहता है जी $7 अरब डिफेंस बजट, हालांकि $7 अरब डिफेंस बजट नहीं है हमारा, बहुत ज्यादा है डिफेंस बजट। अगर आप लगाएं ना, पेंशन लगाएं, इनके कारोबार लगाएं, इनकी आप जो है ना जो सेमी गवर्नमेंट जो इनकी जैसे POF और आगे पीछे उनसे भी अभी एक्सपोर्ट कर रहे हैं यूक्रेन और इसराइल को, तो ये अगर आप लगाएं और उसके अलावा इनकी मराद देखें और इनको जमीनें देखें और जो इनको अमेरिका देता है कोलिशन सपोर्ट फंड और आगे पीछे जो ये माल बनाते हैं, वो आप देखें, वो इंडिया के मुकाबले में इनका डिफेंस बजट जाके लगता है। लेकिन बंदा बात नहीं कर सकता इनके खिलाफ, ये कहते हैं नेशनल सिक्योरिटी का इशू आ जाता है। तो
الگ ہر چیز اگر منشور، اور دوسری چیز جو خان صاحب کو کرنی چاہیے نا سب سے ضروری، وہ لینڈ ریفارمز کرنی چاہیے. دیکھیں پاکستان میں ایسے آپ جہاز سے اوپر اڑیں تو آپ کو نیچے بنجر ہی بنجر زمین نظر آتی ہے. اس پہ وہ یہ ہاؤسز سوسائٹیاں بنا رہے ہیں، یہ ڈی ایچ اے اور یہ دوسری تیسری. تو اگر سر لینڈ ریفارم ہوگی. وہ اگر وہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں ادھر بنائیں جو بنجر ہے تو ٹھیک ہے نا، لیکن وہ ہماری پنجاب کی جو زرخیز زمین ہے، جس طرح ہمارا شیخو پور ہے اور یا گجرال ہے، اور اس طرح ہمارے جو یہ زمینیں ہیں جو جہاں پہ چاول اور کھیتی باڑی اچھی ہوتی ہے، یہاں پہ یہ ڈی ایچ اے بنا رہے ہیں، لاہور کے ساتھ ساتھ بنا رہے ہیں. یہاں پہ ہمارا چاول ہوتا ہے، اب چاول کو یہی نقصان بتا رہے ہیں. اگر یہ جائیں اس طرف، اور اگر عمران خان راوی کے اوپر بنا رہا ہے تو وہ بھی اسے نہیں بنانے دیتے. سر وہ تو بالکل نہیں بنانے دیں گے نا، کیونکہ ظاہری بات ہے ان کا یہ ماننا ہے. وہ بنڈل آئلینڈ بھی بنا رہا تھا، پر یہ اور ہائی رائز بلڈنگ بھی یہ نہیں بننے دیتے، کیونکہ یہ کہتے ہیں بھائی ہمارے پلاٹ جو ہم نے $50 ارب کے تو پلاٹ ہمارے ابھی انسولڈ ہیں جن کو ہم نے بیچنا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ سر اگر عمران خان نے تو ریفارمز ہو دیا تھا جاتے نا سولوشن، ہیں. سر عمران خان نے سولوشن دیا تھا نا سر کہ اوپر کی طرف جاؤ، نہ کہ زمین زیادہ کور کرو. کیا تو کیا یہ نہیں دیتے نا سر، ایسی چیز ان کو نقصان ہوتا ہے نا سر. دوسری بات لیکن سر، ایک چیز میں اور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اگر لینڈ ریفارمز ہو جاتی ہیں پاکستان کے جو لوگ، کیونکہ جو یوٹیوب پہ اور آگے پیچھے ایسے ایسے مطلب کہ ہیں مطلب آئیڈیاز کہ لوگ ایک ایکڑ سے کتنی ہزاروں مطلب 10-20 ایکڑ کی وہ پیداوار لے سکتے ہیں مختلف چیزوں کی. دیکھیں انڈیا کی مثال، یا انڈیا میں لینڈ ریفارمز اسی ٹائم ہو گئے تھے جس ٹائم انڈیا آزاد ہوا ہے. آج انڈیا خود کفیل ہے، بلکہ باہر کے ملکوں کو چیزیں بیچتا ہے کھانے پینے کی. آج اگر وہ کہتے ہیں کہ بھائی صاحب اگر پوری دنیا سے ہم کٹ بھی جائیں نا، ہمارے اوپر سینکشنز لگ جائیں ہر طرح سے، تو ہم پھر بھی اپنی 1 ارب جتنی بھی ان کی آبادی ہے ان کو خود پال لیں گے، کیونکہ ہر چیز وہ خود پیدا کرتا ہے. صرف اس لیے کہ لینڈ ریفارمز ہوئی ہیں، چھوٹا کسان ہے وہاں پہ. اور جو ہے نا انہوں نے یہ جس طرح ہماری طرف یہ پنجاب میں تو خیر آبادی ایسی بڑی ہے کہ وہ اتنے رہ نہیں گئے لوگ بڑے بڑے زمیندار، لیکن سندھ میں ابھی بھی بہت موجود ہیں، اور خاص کر بلوچستان تو آپ دیکھیں کلومیٹروں کے حساب سے لوگوں کے پاس زمینیں اور بنجر خالی پڑی ہیں، پانی بھی ہے، ہر چیز ہے. اگر لوگوں کے پاس وہ زمین ہوتی تو کتنی بڑھ چکی ہوتی اب تک. تھینک یو. سر وہ سارے سیاستدان ہیں نا، سر وہ سارے سیاستدان ہیں نا، وہ ہونے نہیں نہ دیتے سر. مصیبت ہے تو یہی ہے. دوسری ریاض بات صاحب، یہ بھی ہے کہ آرمی کو بھی جو ہے نا ان کو ایکڑوں کے حساب سے زمینیں الاٹ ہوتی ہیں. بھئی یہ کسان ہے، یہ کیا ہے، یہ 5,000 ایکڑ ان کو زمین الاٹ ہو رہی ہے جی، جرنیلوں کو 500 ایکڑ ہو رہی ہے، اس کو بریگیڈی کیوں یہ کرتے کیا ہے زمین کے ساتھ؟ انہوں نے باہر کے ملک میں رہنا ہوتا ہے، وہ زمینیں پھر بنجر پڑی ہوتی ہیں. تو جو کسان ہے وہ بیچارہ بھوکا ننگا مارا ہے، ہاری ہے، اس کو کچھ ملتا ہی نہیں ہے. تھینک یو سر، بس یہ پوائنٹ آ گیا میرا. تھینک یو. کوئی بات نہیں سر، شکریہ آپ کا. آپ نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں، لیکن یہ سارا کچھ ہم کر چکے تھے. عمران خان نے جو ہے وہ ٹیبل پہ رکھی ہوئی تھی باتیں ساری، اور ہر ایک چیز ہو رہی تھی، لیکن اگر یہ کرنے دیتے تو اپنا ریاض صاحب، آپ کیا کہیں گے سر؟ ہم کس طرح اپنی عوام کو، اب دیکھیں اگر آپ دیکھتے ہیں تو اگر ہم اپنی عوام کو یہ بتائیں کہ 10 لاکھ آپ کی جیب میں پڑا ہوا ہے، اسے کیوں سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر آپ کے پاس 10 لاکھ دے دیا گیا آپ کی ہیلتھ کے لیے، عمران خان نے دیا تھا، تو عوام کو کیوں سمجھ نہیں آ رہی؟ اگر آپ ہم اگر دیکھیں، ہم جس طرح یورپ میں ہیں، ہمیں تو پھر بھی دینا پڑتا ہے پیسہ، انشورنس وغیرہ دینی پڑتی ہے، لیکن ان کے پاس تو 10 لاکھ پڑا ہوا تھا. ریاض صاحب آپ کیا کہتے ہیں، اور کس طرح ہم اپنی عوام کو یہ سمجھائیں، اور کون سا آسان سا طریقہ ہو جو بتائیں کہ یہ آپ کے لیے اچھا ہے، اور اس سے زیادہ ہاسپٹل بھی بنیں گے؟ سر ریاض صاحب 1971 جی. فرشتہ بہن، فرشتہ بہن افضل بھائی جی بھائی. میں کہا بھائی روٹی تو نہیں بنا دی بھی نہیں، روٹی پکا کے فارغ ہو گئی تھی، برتن شرتن دھو لیے تھے، ابھی کپڑے پریس کر رہی ہوں. Let me listen. ہم اپنی عوام کو کس طرح بتائیں کہ ہمارے عمران خان نے اتنے اچھے کام کیے ہیں، اور
इस तरफ आओ भाई निक ये है कि हर बंदा 10-10 15-15 वीडियो डाले छोटी सी बात समझाने के लिए, हमारे खान ने ये किया है हमारे लिए, हमारे खान ने ये किया है हमारे लिए। शायद कोई एक आध बात किसी के पल्ले पड़ ही जाए, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से। मैं डालूं, आप डालें, और कितने सारे लोग हैं डालें, बताएं कि उसने ये बात की। सिर्फ एक ही बात करनी है एक ही वीडियो में। ज्यादा सारे बताए ना वो दिमाग में पड़ती नहीं है। वो कहते हैं ना कि थोड़ा खाओ और उतना ही हाजम होए। कोई छोटी सी बात की जाए, छोटा सा मैसेज दिया जाए, शायद समझ लग जाए। और सर जी मेरी सुन लो पहले, मेरे जी सारी भाई। बातें आपकी ना ऊपर से लेफ्ट राइट से गुजर रही हैं, क्योंकि मुझे नींद ने घेरा डाल लिया है। तो मुझे दें इजाज़त, तो मैं जा रहा हूँ अपना नींद वाली गाड़ी में। जी बिस्मिल्लाह। ओके जी, चांद चांद अल्लाह गाड़ी पे हाफिज़। जाए आप, चांद ठीक है, गाड़ी पे जाए। ओके, ठीक है फरिश्ता सिस्टर, चौधरी साहब, तैमूर भाई, रियाज रियाज भाई, तैमूर और ओके जी, अजमत अल्लाह हाफिज। अजमत हुसैन जाट साहब, सबको अल्लाह मेरा हाफिज सर, सलाम। शब बखैर। अल्लाह हाफिज़। सब बखैर। जी। अच्छा जी जी बहन, जी बहन आप बात करें। हाँ, यही मैं सोच रही हूँ ना कि अब छोटी सी बात करने के लिए हमें कोई अच्छी सी वीडियो बना के मैसेज देना चाहिए कि हमारे खान ने ये किया है। शायद बंदों के दिमाग में पार ही जाए, क्योंकि ऐसे अब्रोड पे तो कोई कोई आता है, कोई आते हैं थोड़ी देर बैठते हैं और चले जाते हैं, आते हैं बैठते हैं चले जाते हैं। तो वीडियोस का ये होता है चलो कुछ काफी सारे लोगों तक जाती हैं। यही है मेरे पास मशवरा। है जी। मैं कहा यही मशवरा है मेरे पास कि वीडियो के जरिए पैगाम दिया जाए, और एक ही मैसेज, एक वीडियो में सिर्फ एक ही मैसेज है, वो भी छोटा सा मैसेज जो खान ने हमारे लिए काम किए हैं। शायद लोगों को समझ आ जाए। जी रियाज भाई आप क्या कहते हैं? रियाज भाई आप क्या कहते हैं? और रियाज भाई चले गए। चोर साहब रसिया आप ही हैं। और रियाज भाई, अच्छा चलो रियाज भाई डिग गए सुन। चोर साहब जी अस्सलाम रियाज वालेकुम। भाई, जी रियाज भाई क्या कर रहे हैं? मुझे थोड़ा सा सवाल बता देंगे? सर हमने अपने आवाम को निकालना है, हमने अपने आवाम तक पहुंचना है। किस तरह पहुंचे, कितनी कौन सा तरीका ऐसा करें जिस तरह आवाम को हम समझा सकें कि बाहर निकले। और 8 फरवरी को हमने कौन सी पोजीशन, किस तरह हमने 8 फरवरी को। सर हमारा हमारा सहारा जो है ना वो तो यही सोशल मीडिया है। इसके ज़रिए यही है कि वीडियो वगैरह डालें, जैसे ये सिस्टर बोल रही हैं, तो यही हमारा हथियार है सबसे बेहतरीन। तो इसके ज़रिए हम जितनी भी पोस्टें डालेंगे या जो भी करेंगे तो इंशाल्लाह उससे हमें काफ़ी फ़ायदा मिलेगा और काफ़ी सपोर्ट मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल सर आप कौन सी किस तरह की पोस्ट चाहते हैं कि हम डालें, अगर आप हेल्प कर सकें। क्या मैसेज देना चाहते हैं आप, क्या मैसेज देना चाहते हैं, किस तरह आप मैसेज देंगे, वो हम लिख के पोस्ट डाल देते हैं। जो तो आते हैं ना फ्रंट कैमरा पे और अपनी वॉइस करते हैं, वैसे तो उनके लिए है ना कि वीडियो, मैं तो कैमरे के पे नहीं आती, पर मैं ऐसा कर सकती हूँ कि वीडियो बना के और बताया जाए कि हमें निकलना चाहिए। पर कोई पोस्टर टाइप ही हो ना वीडियो, जिसमें हमें कि हमने आवाम को, चलो जैसे मैं भी कह रही हूँ कि चलो जुम्मे के दिन सारे इकट्ठे होते हैं, तो जुम्मे को मस्जिद में ही अगर कोई ऐलान कर दे उनमें से कि चले हमें इस दिन निकलना है, या आप चलो अपने घर के बाहर ही निकले। जैसे देखो, जैसे खान कहते हैं कि जरूरत नहीं है कि एक एक जगह पे जाके जाओ, अपने घर से बाहर अपने गली में खड़े होके बता दो कि हमारी है, हमारी आवाज है। ऐसा तो कर सकते हैं ना, जहां जहां पे जितने जितने लोग हैं वहां वहां पे निकल के जुम्मे वाले दिन ऐलान किया जाए मस्जिद में जुम्मे को कि फलाने दिन निकलना है, इस दिन निकलना है, ये हम अपने अपनी आवाज एहतजाज रिकॉर्ड कराना है अपना। और फिर यही तरीका है, हर बंदा निकले, अपने मोहल्लों से निकले। तो अगर कोई आता है ना मालूम तो फिर उसको पढ़ जाए। ये डाले से डर लगता है ना। आबिद भाई, डाले से डर लगता है कि लावा पकड़ेगा, इंशाल्लाह लावा फटेगा तो इसमें सब बह जाएंगे इंशाल्लाह, जरूर। इंशाल्लाह।
बस इंशाल्लाह हाँ, टाइम आ रहा है सर, हमें ये निकलना पड़ेगा क्योंकि अब बातें कम, काम ज्यादा करना पड़ेगा सर। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। कैसे हमें Guys, you are making noise. अच्छा चौधरी साहब, आपने सुना तैमूर भाई को, तो क्या कहते हैं आप चौधरी भाई मुदस्सिर? जी मैं ना अभी आया हूँ, मुझे क्वेश्चन आप दोहरा दें क्या चल रहा है। हमारा वही सर, हमने अपनी आवाम को किस तरह निकालना और कितना कौन सा इजी वे है कि उन्हें जाके हमारा मैसेज पहुंच जाए बहुत आसानी के साथ, छोटा और अच्छा मैसेज, क्योंकि आवाम जो है बिल्कुल वो आवाम को जो है ना वो भारी भरकम मैसेज समझ में नहीं आता। मसलन 10 लाख का कार्ड है, उसकी समझ नहीं आई आज तक पूरे पाकिस्तान को, ठीक है ना? असल में यही है कि टीमों को मोबिलाइज किया जाए, जितनी भी टीमें हमारी उधर हैं उनके साथ यहाँ से वीडियो बना के चीज़ें मैसेज बना के छोटा मैसेज फॉरवर्ड किया जाए, क्योंकि वहाँ तक कुछ चीज़ों की रीच नहीं हो रही। मीडिया बंद है, पूरा मीडिया ब्लॉक किया हुआ है उन्होंने पीटीआई के लिए। तो हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने चैनल्स बना के उनके ऊपर वीडियो शेयर कर सकते हैं, पैगाम पहुँचा सकते हैं। बाकी ये खौफ की फ़ज़ा पैदा की हुई है उन्होंने, तो वो ऐसा ऐसा ऑफ कोर्स जब तक हमारा लीडर अंदर है और बाकी क़यादत भी अंदर है, और कुछ असल में उन्होंने खौफ ये फैलाया कि जो हमारी प्रोटेस्टर थे उनको पकड़ लिया, जो 10,000 बंदे पकड़े हुए हैं, जिसकी वजह से दूसरे लोग भी थोड़ा सा अब डबल माइंडेड हो गए हैं। तो ये हकीकत है। अब इसको ख़त्म करने के लिए कोई जिस तरह अभी मरवत साहब आए हैं मैदान में, इस तरह से कोई पंजाब और बाकी जगहों से भी कोई बंदे इस तरह आएंगे, चाहे वकील या दूसरे, तो फिर अवाम थोड़ी सी हरकत में आएगी। और बाकी मैसेज वगैरह ये जितने भी हैं, ये कोई मतलब ऐसे जिस तरह हमारी ब्रॉड हो रही है ये वहाँ तक रीच नहीं हो रही, तो मैसेजेस ये हैं कुछ चैनल बना के उन तक पहुँचाए जाएँ और उनको साथ व्हाट्सअप के ऊपर कीप इन टच रहें, तो ये चीज़ें कर सकते हैं। तैमूर साहब आप क्या कह रहे हैं सर? आप एग्री हैं इस चीज से? आपका तो और तरीका, आपका मौकफ तो और है, लेकिन आप जो हम चाह रहे हैं, आप क्या कहते हैं इस पे? किस बारे में सर? आप हमारा जो हमारा हमारा तरीकाकार है सर, हमने ये किया हुआ है कि फॉर एग्जाम्पल मैंने तो अपनी जो लेडीज हैं वो अपनी रिश्तेदार हैं, जो अपने वो उन सबको मैंने निकाला हुआ है, वो अपने मोहल्ले गलियों में अपने जो हमारे जानने वाले जाम, वहां पे हम कंपेन, मैं इस तरह कंपेन करता हूँ, ठीक है? तो मेरे ये सिस्टर बैठी हुई है, ये इसका और तरीकाकार है, लेकिन ये भी हम इसी तरह कर रहे हैं कंपेन, अपने लोगों तक जा अगर इससे भी ज्यादा अच्छा और मौसर कोई तरीकाकार आप बता सके कि हम किस तरह आवाम तक पहुंचे और उन्हें गाइडलाइन देनी है ना कि अगर आप ना निकले तो इमरान भी बाहर नहीं आएगा। बेशक आप कहते रहे कि जी हम इमरान खान के साथ हैं, हम इमरान खान को चाहते हैं, लेकिन जब तक आप निकलेंगे नहीं तब तक कोई बात नहीं बनेगी ना सर। तो कैसे इजी कोई ऐसा इजी वे जिससे हम उन तक वो बात समझा सके? सर उनको बात समझ आ गई है। आप बहुत अच्छा मैसेज आप जो है ना दे रहे हैं, और जिस तरह आप पहुंचे हैं वहां तक, इससे ज्यादा मेरा नहीं ख्याल कि हम कुछ कर सकते हैं। जो हम कर चुके हैं और जो हम कर रहे हैं, और जैसे आपने कहा खवातीन को और खासकर बूढ़े लोगों को, बुजुर्गों को पोलिंग स्टेशन तक लेके जाना, ये भी बहुत बड़ा काम होता है पोलिंग डे के ऊपर। लेकिन मेरा जो है ना थोड़ा सा मकसद डिफरेंट है कि मेरा ख्याल है इंशाल्लाह इलेक्शन तो हम जीत जाएंगे। ठीक है, अगर ये कोशिश करते हैं धांधली करने की जो भी है, लेकिन 80% अवाम को इग्नोर करना आसान काम नहीं है। मेरा प्रॉब्लम है उसके बाद क्या होगा। जैसे वो एक भाई ने कहा था कि अगर खान साहब जीत जाते हैं तो तीसरे दिन लोग कहेंगे उन्हें क्या करना है। तो मतलब ये है कि मैं तब लैंड रिफॉर्म का, और दूसरी बात मैं तब कर रहा हूँ कि एक तो खान साहब को ऐसी काम देखें, जो ही आप आर्मी का बजट कट करने की या कोई ऐसी बात करते हैं ना, तो बहुत सारे लोग आते हैं जी एंटी नेशनल है जी, ये तो वो एजेंडे पे काम कर रहा है। तो उसका तौर मेरे ख्याल में ये है कि कंस्क्रिप्शन बेस आर्मी होनी चाहिए। ये जो सिपाही आहिस्ता आहिस्ता फेज आउट करें,
اور جو میٹرک پاس کرتا ہے اس کو جیسے ساؤتھ کوریا میں ہے یا جیسے اسرائیل میں ہے، جیسے اب انڈیا نے بھی اپنا شروع کر دیا ہے اگنی پاس، کہ 3 سال، وہ انڈیا تو اب 4 سال کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ نے ملٹری سروس کرنی ہے، اس کے بعد نہ آپ کو پینشن ملے گی نہ کچھ، تو آپ کو تنخواہ ملے گی آپ کے 3-4 سالوں میں. اس کے بعد اور لڑکے ہر سال نئے نئے لڑکے آتے جائیں گے. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے جرنیلوں کی طاقت ختم ہو جائے گی لیکن ہماری فوج کی طاقت بڑھ جائے گی، کیونکہ جرنیلوں کے لیے وہ لوگ وہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. وہ کہیں گے بھائی ہم تو 3-4 سال کے لیے آئے ہیں، ہم نے تو چلے جانا ہے، ہم ان کے لیے 2 نمبر کام کیوں کریں. ٹھیک ہے، نہ اس کو پینشن کا لالچ ہوگا نہ نوکری کا. تو دوسری جو لینڈ ریفارم کی میں نے بات کی تھی وہ اس لیے سر کیونکہ اگر لینڈ ریفارمز کے سب سے مخالف ہمارے ملک میں جو ہے نا وہ مولوی حضرات ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں یہ ان اسلامک ہے، کیونکہ ان کو ملے ہوئے ہیں یہ سب. جیسے مولوی آپ کو پتہ ہے کیسے ہیں، حالانکہ اگر آپ حضرت غالباً حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی کے زمانے کا ہے یا حضرت عمر فاروق کے زمانے کا واقعہ کہ حضرت بلال حبشی کے پاس جو زمین تھی وہ انہوں نے واپس لے لی تھی. ٹھیک ہے، جو انہوں نے لاٹ کی تھی، انہوں نے کہا بھائی تم ادھر ہوتے ہی نہیں ہو تو تمہاری زمین تو ساری خراب ہوتی جا رہی ہے، تو یہاں پہ تو کوئی مطلب اس کی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے. تو حضرت بلال آپ حبشی کسی بولے بھی غریب نہیں کو تھے، انہوں دے نے دیں. کہا تھا ٹھیک ہے سر آپ نے بالکل ٹھیک بات کی ہے. تو سر یہ 2 چیزیں اگر ہم کر لیں نا، خان صاحب اگر کہیں یہ 2 کام ہمیں کرنے ہی کرنے ہیں، لینڈ ریفارم بھی کرنی ہے اور فوج میں نے کنسکرپشن بیس بنانی ہے جس سے فوج کی طاقت بڑھ جائے گی. میں کہتا ہوں یہ اگلے 100 سال بھی جرنیلوں یا کسی مائی کے لال میں ہمت نہیں ہوگی کہ وہ پاکستان کا رستہ روک سکے. پاکستان صحیح رستے پہ نکل جائے گا. تھینک یو. چودھری صاحب آپ کیا جواب دیتے؟ نہیں، آصف مظفر نہیں، چودھری جی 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 ਅਮਰ ਭਾਈ ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਸੀ ਪਿਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਆਈਡੀਆ ਠੀਕ ਹੈ, کرنا چاہیے جو وہ کر رہے ہیں جو دوسرے لوگ کر رہے ہیں. میرا آئیڈیا یہ ہے کہ جتنے بھی ہم اوورسیز پاکستانی سوشل میڈیا پہ کر رہے ہیں نا، جو نہیں کر رہے وہ بھی اس پہ کام کریں، اپنے طریقے سے کریں. خان کی سپورٹ کریں بے شک، اپنے طریقے سے کریں. یہ اسپیشل نہیں ہے کوئی کہ نہیں یہی کرنا چاہیے یہی کرنا چاہیے، نہیں. خان کی سپورٹ میں جو بھی کرنا ہے کریں، کیونکہ ہم عام لوگ ہیں، ہم ان پڑھ لوگ ہیں، جس طریقے سے بھی کر رہے ہیں خان کے لیے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو جس ٹائم سب کریں گے نا تو اس ٹائم فرق پڑے گا. کیوں فرق پڑے سر گا؟ فوج نو جڑا او اگے بھی او اس مسئلے تو جڑا ڈری ہوئی ہے، ڈر کے جڑا او شیشہ انہوں نے جڑا لایا سی نا، وہ ڈر کے لایا سی. ٹھیک ہے، تے اگوں بھی انہوں نے لانا پوے دا. تے سوشل میڈیا نہیں خان نو کڈانا ہے باہر، جنہ زیادہ ودتا جائے گا، جنی تعداد ودتا جائے گا. کوئی الیکشن نہیں ہونے، کوئی گل نہیں ہے، کوئی بات نہیں، کیونکہ وہ چاہتے سی کہ خان صاحب پیچھے ہٹ جائے، شاہ محمود قریشی اگے آ جائے. ٹھیک ہے، یا وہ جگہ تے کوئی اور آ جائے، خان نہ آوے. کیوں؟ خان دی جتنی بھی پالیسی وہ صحیح نہیں ہے، دوجے ملک جڑے نے وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں، تے او دے مطابق انہوں نے چلنا پہنتا ساڈے آرمی چیف نو بھی. تے چودھری صاحب خان مصیبت نو ہے، تو لیاون والا تے ختم ہے سلسلہ ہی، نہ وہ لیاونا چاہتے نے. چودھری صاحب مصیبت ہے نا سر، ہمارا اگر ویلکم رخشی بہن. چودھری صاحب ہمارا مسئلہ بسا گیا کہ ہم نے کام کیا، ٹھیک ہے، کیا لیکن آپ نے لوگوں کے جلسے دیکھے یہ دوسرے کیا ان کی جلسوں کے میں ان میں انہوں نے وہ عورتیں ملوائی ہیں، ان میں کیا انہوں نے دوسرے لوگ جو آئے ہیں. سر دیکھیے اس کا مطلب ہے کہ ہمارا پیغام صحیح طریقے سے نہیں پہنچ رہا، کہ وہ دوسروں کے جلسوں میں جا کے کہتی ہیں ہم تو عمران خان کے لیے آئے ہیں. ٹھیک ہے نا، آپ نہیں نہیں وہ دیکھیے. نہیں مسئلہ ہے سر. نہیں نہیں ابر نہیں بھائی وہ نہیں مسئلہ ہے، میری سنے نا گل، وہ نہیں مسئلہ، وہ نہیں ہے. مسئلہ ساڈا ہے کہ میں جڑی اگے تہاڈے نال گل کیتی ہے نا کہ 50% بندے وہ نے جڑے تعلیم تو بہت دور نے، اور کمزوری بھی ساڈے ملک وچ ہے. بہت کمزور لوگ نے، یقین کرو کھانے تو مجبور نے. ٹھیک ہے، وہ شغل میلے واسطے یا جو بھی کر لو تسی وہ جانا چاہتے ہیں. خان دا ووٹ ہے جڑا وہ پاکستان وچ 80% 90% ہے، وہ کسے دا بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، مسئلہ صرف سانو یہ بنیا ہے کہ خان نو اگے نہیں آون دے پے تے اسی اگے لیاونا چاہنے ہیں. وہ سر ہن سانو انہاں دے طریقے دے مطابق ہی چلنا پوے گا. جو ساڈے نال وہ ظلم زیادتی کر رہے نے نا، جنہ چر سانو دا دینا نہیں نا اسی او دا رزلٹ، اُنہ چر انہاں نے پیچھے نہیں ہٹنا، انہاں چر وہ خان نو نہیں اگے آون دندے ہیں. جو سر بھی کر رہے ہیں ہر بندہ کر رہا ہے، ٹھیک کر رہا ہے، صحیح ہے، چلن دو، اسی طرح ہی چلنا ہے، کیونکہ ساڈی عوام ہی انج دی ہے نا.
ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਸਰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੁਕੂਮਤ ਜਿਹੜੇ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਮਸਲਤ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦੇ ਹੀ ਹੈ ਨਾ। ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤਕਰੀਰਾਂ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਤੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈ। चलो रुखी बहन को चले जाने इन्हें को थोड़ी तबारिश में सुनने रुखी बहन सलाम अलैकुम। रुखी बहन हमारा मैसेज सही नहीं पहुंच रहा, या हम में कमी है, या आवाम हमें समझ नहीं रही, या ये कम्युनिकेशन में कहीं पे गैप है। ये कैसा गैप है जो समझ में नहीं आ रहा, ना हमें समझ में आ रहा है ना आवाम को समझ में आ रहा है। मिसाल के तौर पे अगर कोई जलसा होता है और वो जलसे में जाती हैं औरतें या मर्द जाते हैं, तो वो वहां जाके बयान देते हैं हम तो इमरान खान के लिए आए थे, हमें तो पता ही नहीं था। जी रुखी बहन। रुखी बहन सलाम अलैकुम जी। हाँ जी आबिद भाई, आप अपने जलसे की बात कर रहे हैं या PMLN की बात कर रहे हैं? पीएमएन इसकी नून लीग की भी, और ये दूसरे जो है दूसरी जमात जो हमारे मुख्तलिफ में बनी है, जहाँ पे ये 9 मई का जो बात करें, इस्तेकाम जी में जी पाकिस्तान की बात करें ना। पहली बात तो ये इंतकाम है हाँ जी इंतकाम हाँ जी इंतकाम की पॉलिसी। वही मैं बात करने वाली थी। जो इस्तेकाम में पाकिस्तान है, इसकी बुनियाद तो है ही किसी और के नाम पे, और उन्होंने 1992 में ये रजिस्टर करवाई थी इस्लामाबाद में। मुझे उनका नाम भूल गया भाई का। तो उन्होंने इन पे केस भी किया हुआ था कि पार्टी का नाम तो हमारे नाम से रजिस्टर है, आप इसको कैसे कर सकते हैं ऑन। एक तो ये चीज होगी। दूसरी बात ये रहेगी कि जितने भी पार्टी के लोग हैं ना, जो PTI के हैं, अगर कहा जाए कि इनमें तालीम की कमी है, शौर की कमी है, तो अब पाकिस्तानियों का वो हाल नहीं है जो आज से 25 साल पहले था। क्योंकि हम लोगों को सिर्फ 2 ही जमातें नजर आती थी, हमारा भी कसूर कोई नहीं था। जैसे मेरी जो फैमिली है, हम लोग पहले जब भुट्टो साहब की शहादत हुई तो मेरी नानी जो थी वो सब हमारे फैमिली मेंबर जो भुट्टो को बहुत वोट दिया करते थे। फिर बेनजीर का ऐसा झटका लगा, उसके बाद आसफ अली जरदारी से तो खैर इतना ज्यादा नहीं किसी को रहा, फिर नून लीग का हो गया। लेकिन खान साहब ने आके जो अवेयरनेस दी ना, उसके बाद सारी जो आवाम है इनको पता चल चुका है। अब जैसे एक कल की मैं बात एक कर रही थी, कल हम लोगों के पास कुछ इतना, किसका माइक खुला हुआ है? कल एक 2-3 बातें हुई थी स्पेस के अंदर। एक बात हुई थी हम लोगों की कि वो जो आसिम मनीर ने आगे मिरर लगाया हुआ है उस पे बात हुई थी। और आज जो सुबह से एक टॉपिक चल रहा था कि जी वो बंदे को जैसे उसको उसके कपड़े उतार दिए गए, बड़ा अच्छा किया गया, बड़ा ही अच्छा किया गया। पहली बात तो ये है कि बीइंग अ ह्यूमन, बीइंग अ मुस्लिम, बीइंग अ PTI सपोर्टर, अगर हमारी पार्टी का कोई भी बंदा उठ के ये हरकत करता है तो वो खान की तौहीन कर रहा है, क्योंकि खान ने कभी ऐसी चीज की तरफ उकसाया ही नहीं है। जी जी रीजन बिल्कुल, ये बिल्कुल। अच्छा एक उसमें आप बता दूं, वो कोई काउंसलर था और उसमें ये हुआ, वो कोई इतना वो आउट भी था कोई पुलिस का, इसलिए उसे मारा। जी सॉरी। कि मैं हम लोग सोशल मीडिया पे करते हैं तो काफी जर्नलिस्टों के साथ है, तो उस एरिया में जो लोग हैं वो मेरी स्पेसेस पे भी आते रहते हैं। तो उन्होंने फौरन, मैंने जब उनको कॉल की, तैयब भाई को, सैयद जुबैर है, मैंने उनको कॉल की, मैंने कहा ये तो आपके इलाके की बात कर रहे हैं। तो उन्होंने मुझे बोला कि जिस वक्त ये वाकया हुआ उस वक्त हम उधर ही खड़े हुए थे, वहां पे सामने आटे की चक्की लगी हुई है। तो कहते हैं बाजी ये दोनों नून लीगी हैं, एक को टिकट मिल गई थी, एक को नहीं मिली थी। टिकट जिसको मिली, वो जिसको नहीं मिली थी वो उसको बोल रहा था कि देखा मैंने तुम्हारे साथ ऐसे, फिर उनकी रिश्तेदारी भी है, जमीनों का कोई चक्कर है। तो उन्होंने वीडियो बना के उन्होंने बोला कि देखें ये PTI वाला नून लीगी को मार रहा है, ये उन्होंने शो किया। उसकी रीजन ये है क्योंकि अब हम PTI वाले बोलते हैं कि हमारी औरतों को उठाया गया, हमारे बच्चों को उठाया गया, PTI के वर्कर्स के साथ ये ज्यादती हुई, तो वो इस तरह की वीडियो बना के फेंक रहे हैं ताकि वो बोल सके कि अगर नून लीग की आप बात करते हैं तो PTI वाले भी तो लोगों की शलवारें उतार देते हैं, शर्टें उतार देते हैं, ताकि हम लोग भी ये चीज को जलील कर सके। सीधी सीधी बात है। अगर कोई मुझे ये चीज बोले ना कि PTI वाले ने ये हरकत की है तो मेरा तो दिल नहीं मानता। आप PTI की स्पेस में बैठ जाएं, आपको साफ पता चलेगा कि PTI वाले कैसे जुबान इस्तेमाल करते हैं। नून लीग की स्पेस में जाकर बैठे, आप लोगों को थकी हुई बात मिलेगी वहां से, कोई आपको उनकी एक जो था रोड मैप आपको मिलेगा नहीं। अब जलसों की बात की जाती है, लोगों को शुरू दिन से पैसों का ये लालच देते हैं, और खान साहब ने भी बोला था पैसे कौन से इनके बाप के हैं या इन्होंने कमाए हैं, जाए आप पैसे ले, और वोट आपने सिर्फ PTI को देने। तो अवाम उस चीज पे डटी हुई है। इनको जब अपने अगर ये PTI के जलसे नहीं भी करने देते, अपने करते हैं तो अच्छी बात है ना। जब लोगों से इंटरव्यूज लिए जाते तो लोग बोलते हैं हमारा लीडर तो खान है, इससे बड़ा जूता इनके मुंह पे और क्या लगेगा।
اس سے بڑی چیز ان کی انسلٹ اور کیا ہوگی. رہ کی بات وہ جو شیشے کی بات کی جاتی ہے کہ شیشے کے اس طرف بیٹھا ہوا تھا، یہ بیٹھا ہوا تھا. میرے ہسبینڈ کا نام عابد بھائی سجاد ہے، تو انہوں نے آرمی خود ریزائن دیا تھا. کچھ ان کی کیا بات کرتی ہوں کہ ان کا جھگڑا ہو گیا، ان کو وہ چیزیں، کچھ بندے ہوتے ہیں جن کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ چیز ہے ہم اس پہ نہیں چلیں گے. انہوں نے خود ریزگنیشن دے دیا. جب انہوں نے ریزگنیشن دیا تو ان کو بڑی ایسی چیزوں کا پتہ ہوتا ہے کہ ہاں یہ چیز اصل ہے یا نقل ہے. پھر ان کے ابھی بھی کچھ دوست ہیں، تو جو ان کی بات ہوئی کچھ لوگوں کے ساتھ، انہوں نے بولا کوئی شیشہ ویشہ نہیں لگا ہوا تھا. اگر شیشہ لگا ہوا ہو تو آرمی کی اتنی زیادہ چیکنگ ہوتی ہے، تو ایک تو یہ کہ وہ بندے آگے اندر آ ہی نہیں سکتے جو بنا چیکنگ کے اور بنا ان کے اگر کچھ بھی ان کے پاس ہو تو وہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے. ایون کہ کسی نے منہ کے اندر بھی کچھ ایسی ویسی چیز رکھی ہو نا تو وہ بھی پتہ چل جاتا ہے. تو وہ شیشہ نہیں تھا، وہ ایسا ڈبل ریفلیکٹ تھا جس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ اگر شیشہ لگا ہوتا تو وہ جو پاکستان کا فلیگ ہے وہ نیچے والے میرر میں نظر نہیں آنا تھا. اور اس کے اوپر بڑے بڑے لوگوں نے ویلوگ بھی کیے، بڑی بڑی باتیں بھی کی. السلام علیکم فہیم بھائی. بات صرف یہ ہے کہ کچھ ہمیں چیزیں دیکھتے ہیں، لوگوں کی باتوں پہ ٹرسٹ کر لیتے ہیں. اس کا بھی لوگ ہم پی ٹی آئی والوں سے بہت زیادہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور اگر کہیں پہ بھی میں کہتی ہوں کچھ بھی ہو جائے کیسے بھی، اگر آپ لوگ ڈور ٹو ڈور موبلائزیشن کریں، خان صاحب کا پیغام پہنچائیں، پارٹی کے لیے ووٹنگ لسٹ دیکھیں، کس کا ووٹ ہے کس کا نہیں ہے، کس کا اندراج ہوا ہے کس کا نہیں ہوا، کون سا کس کو ہلکا مل رہا ہے. کیونکہ جب 1.5 مہینہ باقی بچ جاتا ہے تو اس کے بعد ہم ووٹنگ کے لیے نہیں کر سکتے. ابھی وہ ایک محمد افضل سر تھے، وہ خان صاحب کے بہت خاص بندے ہیں. تو میں ان کو بول رہی تھی کہ افضل انکل آپ نا اسپیس میں آئیں. تو مجھے کہہ رہے تھے کہ بیٹا مجھے ایکسیس نہیں ہو رہی نا. کل بھی وہ کوشش کر رہے تھے، تو وہ میں یہی چاہ رہی تھی کہ آتے وہ بات کرتے. اور وہ واحد بندہ ہے کہ جب وہ آیا تھا تو اس وقت وہ بتاتے ہوتے ہیں کہ 1 روپیہ یا 2 روپے ان کی سیلری تھی. تو کہتے ہیں خان صاحب نے خود ان کے بارے میں یہ لفظ بولے کہ یہ بندہ وہ ہے کہ جو جا رہا ہے گھر پہ تو پھر بھی کرائے کے مکان میں ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ جو بندہ الیکشن کمشنر کا وہاں پہ ڈپٹی ہیڈ رہا ہو اور وہ جب جائے اور کرائے کے مکان میں ہو تو اس کا کیا لیول ہوگا. اور اس بندے نے اپنی مدد آپ کے تحت جو ایز اے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے جو کیا اور جو پاکستان میں رہنے کے لیے ووٹنگ کے لیے کیا وہ کسی نے بھی نہیں کیا. اور خان صاحب نے ڈائریکٹ اس کو بلایا اپنے پاس، اس کو اپریسیشن دی. اور میں اب کوشش کروں گی کہ اللہ کرے ان کو ایکسیس ملے، میں آپ لوگوں سے ان کی بات کرواؤں. اور وہ جو ایک پروسیجر بتاتے ہیں نا کہ اس طریقے سے کر سکتے ہیں ہم کام، وہ بہت اچھا ہے. انہوں نے اسپیس کے اندر بھی ہمیں شیئر کیا تھا. میں چاہوں گی کہ ادھر بھی ٹویٹر پہ بھی کریں، ٹک ٹاک پہ. سوری جی عابد بھائی، تھینک یو ٹائم دینے کے لیے. عابد بھائی آپ کا آواز نہیں آ رہی ہے. جی السلام علیکم، شکریہ بہن آپ کا، آپ آئیں اور آپ نے ٹائم دیا. اچھا میں اوسی بھائی نیچے آئے میں، مجھے ایک سیٹ چاہیے ہوگی. اگر میں رکشی بہن آپ نے بیٹھنا ٹھیک ہے نا؟ میں جاتی ہوں. آپ لے لیں میری سیٹ، لے لیں. میں ذرا میں بچوں جا رہا کو ہوں لے سر، تھینک یو تھینک یو. نہیں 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 او یار دیکھو یہ مصیبت ہے نا، یہی تو مصیبت ہے. دیکھ اب 4 چلے گی یار، یہ کیا اوپر آ یار خدا کے لیے. ایک اوسی بھائی آپ ہے، ایک سیٹ چاہیے ہوتی ہے اور آپ سارے چلے جاتے. جی فہیم بھائی ویلکم ہوگا. فہیم بھائی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، سب فہیم کو بھائی سلام. ہاں جی رکشی اسپیس پہ گیا تھا، رکشی کو بھی جی سر جی اسپیس پہ گیا تھا، مائک بھی مل گیا تھا، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے پھر بولنے ہی نہیں دیا سر. اور آپ کی آواز نہیں آ رہی تھی ہمیں، آپ بول رہے تھے مجھے تو نہیں آ رہی تھی، ادھر اس طرف ہماری طرف نہیں آ رہی تھی آواز. نہیں وہ اس طرح ہوا ہے نا کہ شروع میں مجھے انہوں نے ارلی مائک دیا تو شروع میں ہی کچھ گڑبڑ ہوئی تو آئی ڈونٹ نو. لیکن میرے 2 ہیں نا، میرے ٹویٹر دو اکاؤنٹ ہیں. تو جو میرے کمپیوٹر پہ لگا ہوا تھا نا وہ دوسرا والا ہے. یہ میرا اکاؤنٹ اس میں بھی ہے ٹویٹر کا. وہ بس اتفاق کی بات ہے، یہ نہیں کھلا ہوا تھا تو وہ بھی میرا اپنا اکاؤنٹ ہے. کیونکہ ایک ٹائم میں میرا یہ ٹویٹر اکاؤنٹ بند ہو گیا تھا، پھر بعد میں سے کھلوایا تھا. تو
फिर मैंने दूसरा अकाउंट, तो मैं दूसरे अकाउंट में, उसका नाम है फिलॉसफी विद फहीम, वो मेरा दूसरा अकाउंट था। पर कोई मसला नहीं, असल में स्पेस में जाने का मकसद था कि वही बात हुई जो मुझे पहले से पता थी। अच्छा, जो एक बात, सॉरी आपको टोक रहा हूँ, आपने फिर बात करनी है। सर आपने देखा मेरा टाइम था, उन्होंने मुझे माइक नहीं दिया, आगे चला उन्होंने दे दिया। सुना था आपने, देखा था आपने? मैंने फिर बोला था ऐसे ही है, ऐसे ही है। उन्होंने शुरू में जब मेरी, वो दोबारा मुझे भी माइक नहीं दिया, कोई मसला नहीं, वो मुझे पता है कि क्या क्या वजह है, छोड़े उस बात को, वो कोई इशू नहीं है। बहरहाल वो मैंने आपको ऑफ स्टूडियो बताया था, तो कोई नहीं, वो ठीक हो जाएगा। सो दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। मैंने आज स्पेस पे गया ही इसलिए था कि चेक करूं जो जितनी भी ट्विटर स्पेसेस होती हैं, मेरा, क्योंकि मेरी माइक नहीं, तो मैंने थोड़ा सा उनको कहना था कि आपकी स्पेसेस तो चाहे जितनी मर्जी बड़ी हो, फील्ड में आप लोगों का काम नहीं है वहां पे बैठ के जितने मर्जी सीसीज दे दें, वो अपनी जगह, लेकिन लोगों में रियलिटी चेक बिल्कुल और तरह है। लेकिन वो इत्तेफाक से मेरे माइक की गड़बड़ होगी, तो मैं उसके ऊपर बात नहीं कर सका, लेकिन कोई मसला नहीं, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम। तो और कोई बात आपने करनी है? और बात ये सर, मुझे तो जुल्फी बुखारी की जो जितना मैंने बैठ के देखा है, इसने तो कोई ऐसी बात नहीं की जिसमें हमें कोई मैसेज मिला हो। इससे अच्छा तो उमर यूं बोलता था। क्या ख्याल है आपका? आपने भी सुना? देखिए, जुल्फी की जो डिस्कशन थी, जो आखिरी सेशन में उसने की है, मुझे वो ठीक लगी। देखिए, कुछ कुछ चीजें ऐसी हैं जो जुल्फी की मुझे इसलिए ठीक लगी। देखिए, दो बातें हैं। उसकी जो आखिर में बात है कि आप दुनिया से कट के नहीं रह सकते। आपको अगर पता भी है कि कुछ लॉबीज आपके अगेंस्ट हैं, मिसाल के तौर पे जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, उसमें सबसे बड़ा रोल तो अमेरिकन लॉबीज का है ना, ठीक है? तो आप अगर सिर्फ अमेरिकन को गाली निकाल के या इसराइली गाली निकाल के, तो आप अमेरिकन से बात भी ना करें और वो फिर आपकी टोटल एनिमी बन जाए, तो मैं उससे एग्री करता हूँ। आपको डायलॉग हमेशा हर किसी से रखने हैं, और आपको पता होगा कि जब आप डायलॉग करेंगे कि कौन सा बंदा दिल से आपके साथ है और कौन सा बंदा आपके साथ हिपोक्रेसी कर रहा है। तो लेकिन ये है कि जब आप डायलॉग करते रहते हैं, क्योंकि डेमोग्राफी तो पाकिस्तान की रोज चेंज होती है। आज मुझे एक बिल्कुल नई बात पता लगी है, मैं उसके ऊपर बात करूंगा। जुल्फी की स्पेस से नहीं, अपने सोर्सेज से पता लगी है, तो मैं उस पर बात करूंगा। मैंने एक दो और क्वेश्चन पूछने हैं सर आपसे। सर, उसे ये नहीं पता कि हम कोशिश कर रहे हैं, जो हमने जो चंदा इकट्ठा कर रहे हैं, हमारी जो वेबसाइट बनी हुई है और जो कुछ हम कर रहे हैं। मैं वही कह रहा हूँ ना, मैं अर्ज क्या कर रहा देखिए सर, हूँ। उसने तो देखो, वो कह रहा था कि अब मैं अपना इधर करूंगा तो फिर होगा, तो फिर मैं अभी सोच रहा हूँ, मैं अभी सर कर रहा हूँ। सर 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 देखिए, दो बातें हैं। ये पार्टी के स्ट्रक्चर में, जरा सुन ले फिर आपको समझ आएगी। जुल्फी बुखारी बेशक यूके का रहने वाला है, लेकिन जुल्फी बुखारी ने ज्यादा टाइम स्पेंड किया पाकिस्तान में, ठीक है? और जो यहाँ की जो एक पॉलिटिकल स्ट्रगल है, जो हमारे ओवरसीज की स्पेशली पार्टी की, उसको अंदाजा ही नहीं है। अच्छा, अब जो फंड रेजिंग हम कर रहे हैं वो जुल्फी तो नहीं कर रहा। अच्छा, और अगर जुल्फी को हम लेकिन बुला अगर लेंगे, अगर सर सॉरी यहाँ पे आप थोड़ा सा, क्योंकि मुझे वो जो है ना डाउट बड़ा हुआ कि देखो, अब अमीर साहब ने भी बोला है, जो आपके वो साथ से क्या नाम है, नासिर अमीर, उन्होंने भी नासिर बोला, मलिक से। उन्होंने भी बात नहीं की। अब मेरे तक माइक आता तो मैंने तो ये कहना था कि टिकटॉक से आया हूं और हमने ये काम किए हैं, नहीं जो नहीं, देखिए ना, मेरी बात नहीं समझे। के ऊपर। सर, मैं तो चाह रहा था ना कि आप लोग बात करें, लेकिन उन्होंने माइक दिए नहीं ना, कोई मसला नहीं, वो कोई इशू नहीं। नहीं, मैं तो माइक माइक दिया मेरे से, यानी कि मेरे से लेके तो दूसरे को दे दिया उन्होंने माइक, मैंने तो बात करनी थी। और मैंने तो इससे पूछना था कि भाई
ہم گراؤنڈ کے اوپر کام کر رہے ہیں، تمہاری گراؤنڈ کہاں پہ ہے؟ نہیں صحیح ہے، دیکھو میں نے آپ کو عرض کیا نا، اب دو باتیں ہیں کہ یا تو ہم ایز اے کریٹیک دیکھیں، تو کریٹیک تو یہی ہے کہ پارٹی جب بہت بڑی ہو جائے، یہ جو پارٹی کی ساری ہائرارکی ہے لوگوں کے ساتھ نہیں جڑی ہوئی، ٹھیک ہے، ہاں اس کو اپنے حلقے کا ضرور پتا ہوگا کیونکہ وہ اٹک سے ہے، اور اٹک کے بارے میں خالد محمود کو اس سے زیادہ پتا ہوگا کیونکہ وہ لوگوں میں جڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بات وہ دیکھیں، دو باتیں ہیں، پارٹی تحریک انصاف بہت بڑی پارٹی ہو گئی، پارٹی کے اندر زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو پارٹی کو دل سے پسند کرتے ہیں اور پارٹی کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ وہ بڑے لیڈر بنے یا چھوٹے بنے، ٹھیک ہے، وہ ایک جذبے کے ساتھ لگے ہوئے ہیں۔ اچھا کچھ لوگ کیونکہ خان صاحب کے ساتھ لگے ہوئے تھے، آئدر ان میں ایبلٹی تھی یا نہیں، وہ پریولیجڈ ہو گئے ہیں، سمجھ آئی کہ نہیں؟ اچھا زلفی بخاری از ون آف دم، کہ وہ پریولیجڈ ہے، خان صاحب کے ساتھ دوستی، ٹھیک ہے، تو اس کے پاس ایک ایکسٹرا ایڈوانٹیج ہے، لیکن گراؤنڈ میں زلفی بخاری کی وہ پلز نہیں ہے۔ نہیں ہے نا سر، میں یہی تو آپ کو بتانے کی کوشش سر کر رہا ہوں۔ میں تو سمجھتا ہوں نا، میں تو اس بات کو سمجھتا ہوں، اس نے تو لیکن کوئی بات نہیں کی سر، اس نے تو وہاں پہ اسپیس میں سوری ٹو سے کسی بندے نے ایسی بات، ہاں اخیر کے اوپر جا کے جو ہم کام کر رہے ہیں اس کے بارے میں کچھ تھوڑی سی بات ہوئی ہے، کسی بندے، اچھا اب اگر کہیں وہاں پڑھے لکھے بندے ہیں جو کچھ بھی ہے، لیکن کسی نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ عوام تک ہم کس طرح پہنچے اور کس طرح جا کے ہم عوام سر نہیں، آئیڈیا نہیں ہے نا، عوام تک تو ہم پہنچ رہے ہیں نا سر، میں کیا کروں، ان کے پاس آئیڈیا نہیں ہے، اب نہ مائک آپ کے پاس رہا، میرا شروع میں گڑبڑ ہو گیا، اس کے بعد انہوں نے مجھے مائک نہیں دیا، آئی سمجھ کے نہیں، تو وہ کوئی مسئلہ نہیں، فہیم آئندہ سے بھائی السلام علیکم فہیم بھائی، سوری عابد بھائی، عوام تک پہنچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ جو لوگ عوام میں بیٹھے ہیں، ہم ادھر سے جو ہے نا بات کر سکتے ہیں، صلاح دے سکتے ہیں، کوئی کسی کو جو ہے نا مشورہ دے سکتے ہیں، جہاں تک عوام کو جو ہے نا آپ کہتے ہیں وہ تو وہی بندہ کر سکتا ہے جیسے مروت صاحب کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ عوام میں جا کے اس طرح کے 3-4 بندے اگر پاکستان میں پی ٹی آئی کی کرے نا، تو وہاں تو یہاں تو اگر آپ کہیں کہ باتیں کر کے تو عوام کو ہم ادھر سے بیٹھ کے تو عوام تو کہے گی پہلے آپ خود آؤ نا ادھر آ کے باتیں تو آپ کر خود نکلو، اس لیے جو عوام کو کرنا ہے وہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے لوگ کر سکتے ہیں، یہاں سے تو پھر آپ بات ہی کر سکتے ہیں ان سے۔ تھینک نہیں یو۔ سر دیکھیں نا، اب میں جو کام کر رہا ہوں، میں اپنی ماؤں بہنوں کو اب بھیج رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، میں اپنی محلے میں کام کر رہا ہوں، آگے پیچھے کام کر رہا ہوں، ہم یہ ادھر ٹویٹر پہ یہ چیزیں نہیں ہیں۔ اوسی بھائی السلام علیکم۔ جی بالکل، وعلیکم السلام عابد بھائی، فہیم بھائی، سارے باقی بھائیوں کو جی السلام علیکم۔ تو وعلیکم السلام۔ مجھے نہیں پتا آپ کا آج کون سا ٹاپک چل رہا ہے، تو ایک ویسے فہیم بھائی تھوڑی سی خبر تھی میرے پاس، تو جی بولیے۔ اگر آپ یہ نچلے لیول پہ آپ کے یو سی بی ڈی یعنی گلی محلے کے لیول کے اوپر لسٹیں تیار کی گئی ہیں، ٹھیک ہے، جی یہ بڑی کنفرم میں آپ کو یہ نیوز دے رہا ہوں، اس لیول پہ لسٹیں تیار ہوئی ہیں، آپ کی جو بالکل بیسک لوگ ہیں نا پی ٹی آئی کے، الیکشن ڈے پہ جنہوں نے ووٹر کو سپورٹر کو لے کے جانا ہے، آپ کی سارا الیکشن کمپین مینٹین کرنی ہے، ٹھیک ہے، ان کی لسٹیں بنی ہیں، اور 1 لاکھ سے زائد بندے اب تک انہوں نے نا اس میں سکین کیے ہیں، تو ان کو الیکشن سے پہلے، ٹھیک ہے، ان کو اٹھانے کا ان کا پروگرام ہے، تو یہ بڑی کنفرم ہے، اگر آپ کے پاس ہے بھی اس طرح کی بات تو بتائیں۔ سر بہت ساری اسپیکولیشن ہے، بہت ساری اسپیکولیشن، سر وہ ایک امپاسبل سی بات ہے، اب جو لوگ سیاست میں ایکٹیو ہی نہیں ہیں ان کو کیسے اٹھائیں گے، جن کا کسی کو پتہ بھی نہیں کہ یہ نکل کے ووٹ بھی دیتے ہیں، ان کو کیسے اٹھائیں گے، یہ اسپیکولیشن، وہ کیا کہتے ہیں جتنے منہ اتنی باتیں، ابھی سر جی ابھی ان کی ایسی کی تیسی پورا پاکستان نکلے گا انشاءاللہ۔ اچھا
चले वो डिबेट मैं दूसरी तरफ लेके चलता हूँ। अच्छा, मेरी कुछ डिबेट और है, अब मैं उसको थोड़ा सा खोलता हूँ। जो एक तरह से मेरे पास इंफॉर्मेशन है। आए हाय, इधर मेरा फोन बज गया। आप लोग थोड़ी सी बात करें, मैं ये फोन ले लूं तो फिर बात करते हैं, ठीक है? नो प्रॉब्लम भाई, हाँ कॉल जी साहब। करेंगे, नो प्रॉब्लम एट ऑल। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम जी शम्स भाई, क्या हाल है? ठीक है, आप बड़े दिनों के बाद आए यहाँ पे ना। जी जी, अल्लाह का शुक्र सब है। मैं बस ग्राउंड पे बिजी था, जो टास्क काइंड ऑफ मुझे मिला हुआ था, ठीक है, उस पे काम कर रहा था, लोगों को मोटिवेट और एंगेज करने में। क्योंकि देखिए, हम प्रैक्टिकली हम पाकिस्तान में नहीं है, राइट? हम लेकिन हमारे एक्सेस में अभी भी कुछ ऐसे रिश्ते हैं पाकिस्तान में जो हमारे दूर दराज के रिश्तेदार हैं, जिनसे कभी जिंदगी में हमारी मुलाकात 25-25, 30-30 साल तक नहीं हुई, ठीक है? तो अपने उन रिश्तेदारों के, बहन भाइयों के नंबर मैंने अप्रोच किए, ठीक है, मैंने उनके साथ अपना एक रिश्तेदारी का सिलसिला दोबारा बहाल किया। बड़ा मजा भी आया। उनमें से कितने सारे लोग तो मुझे ऐसे मिले, ठीक है, जो कि नून लीग को ही फॉलो कर रहे थे, ठीक है। उसमें मैंने उन सब को थोड़ी सी अवेयरनेस दी, उनके साथ वीडियोस वगैरह शेयर की, उनको अपना मौक़िफ़ समझाया और उनको ये समझाने की कोशिश की, देखो हम तुम्हारे भाई हैं। बेशक हमारी 20-30 साल बाद बात हो रही है, लेकिन क्यों, हम आपको जानते हैं कि आपने 8 जमातें पढ़ी हुई हैं, ठीक है, और हम जो है ना ग्रेजुएशन करके आए हुए हैं, हम ओवरसीज में भी रह रहे हैं, तो हम ऐसी डेमोक्रेसी में रहते हैं जहाँ पे हमें पता है कि डेमोक्रेसी चीज क्या होती है। जो मेरा हल्का अबाब है, जो मेरा सर्कल है, जो मेरे सर्कल में जो लोग अनएजुकेटेड है, मैं उनको एजुकेट करने की कोशिश कर रहा हूँ। और मैं ये भी सारों से मेरी ये रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपके कोई ऐसे रिश्तेदार हैं जिनसे आप लोगों ने कितने सालों सालों बात नहीं की, तो आप उनसे भी रुजू करें, उनसे भी बात करें। यू नो, हम कितने सारे यहाँ पे ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, अगर एक एवरी बंदा, ठीक है, ऐसे लोगों के साथ जो है ना राब्ता करे, तो उम्मीद है, ठीक है, कि वो लोग जिस किस्म के डरे हुए हैं, या वो वोट में बिल्कुल कंफ्यूज हैं, या किसी ने कोई अपना नून लीग की तरफ माइंड बनाया हुआ है, वी कैन डाइवर्ट दोज माइंड्स बाय टॉकिंग विद दोज पीपल। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, ये मेरी अभी स्ट्रगल चल रही थी, इसलिए थोड़ा सा आगे पीछे हुआ था, आप लोगों से इन टच नहीं था। बट आई एम स्टिल हियर। सब के सब सोल्जर अपनी जगह काम कर रहे हैं, हर कोई अपना अपना एक सिलसिला, लेकिन जब हम ये सब कड़ियां जोड़ेंगे ना इंशाल्लाह, तो देखना फतह जो है ना हमारा मुकद्दर है, हमें ही मिलेगी इंशाल्लाह। बस इरादे मजबूत रखें। और अब वो खान साहब ने कहा ना कि खौफ के बुत तोड़ दें, तो वाकई में तोड़ दें भाई। अब हमें भी कोई खौफ नहीं है, यू नो। अगर आप लोगों ने हमें अरेस्ट करना ना करो, ठीक है, हम पाकिस्तान जाएंगे और डंके की चोट पे जाएंगे, और डंके की चोट पे जाएंगे, हम वहाँ वोट भी डाल के आएंगे, और हम वहाँ पे खड़े होंगे, अपने वोट की हिफाजत करेंगे। और अगर कोई भी माई का लाल टीका हमारे सामने आएगा ना, तो हम उसका सर खोल देंगे। ये तो मैंने अपना मंशूर बना लिया है वैसे। बाकी आप कर इंशाल्लाह। लो, यू नो, साथ है हमारे, तो मुझे किस चीज का डर है, यू नो। आई एम नॉट अफ्रेड ऑफ नथिंग। मेरे साथ मेरे इतने बहन भाई मौजूद हैं, टू द हेल विद देम। क्या करेंगे ये फौजी के हम पे आके ये बंदूक रख के हमें गोलियां मारेंगे? दुनिया नहीं देख रही है, राइट? कभी जिंदगी में इस तरह होता है? ये छुप छुपा के जो ये काम कर रहे हैं, इन फौजियों को जरा ओपन लेकर आए, बैठन सामने, आमने सामने। हम लेके जाएंगे अपने हाथ में कदम, राइट, और ये लेकर आएंगे अपने हाथ में बंदूकें, और ये दुनिया तमाशा देखेगी। फिर मैं देखते हैं, ठीक है, कि ये फौज किस तरह करती है। इंशाल्लाह सर, हम सवाल उठाते रहेंगे और सवाल उठाएंगे भी, और हम अपनी आवाम के नजदीक जाएंगे सर इंशाल्लाह, और हम आवाम में ही हैं, और हम इंशाल्लाह जाएंगे भी वहां पे। बिल्कुल। अबू हमदा सर, अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम होगा आपको सर। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? सब ठीक है? ठीक ठाक सर। सुनाए सर, आज आप क्या करते थे सर? देखा नहीं आज आपको। नहीं, थोड़ा गेस्ट आए हुए थे, उनमें बिजी थे। और दूसरा, मैं आज मेरा पारा जो है ना, वो मेरा गेज जो है ना फुल एंड पे गया हुआ है। और अगर कोई पटवारी आएगा तो फहीम भाई माजरत चाहूँगा, मैं आज इनकी क्लास लूँगा। पटवारी हम किसी को नहीं देंगे आज किसी को नहीं लेना। अगर हमारे भाई का पारा चढ़ा हुआ है तो हम किसी पटवारी को नहीं लेंगे इंशाल्लाह, आता भी कोई नहीं।
جی اوسی بھائی سر جی ہاں اوسی بھائی آپ کہہ رہے تھے کہ کچھ ان کے پاس لسٹ ہے ابو عدنان اوسی بھائی نے ایک انفارمیشن دی ہے اور جی جی کہ جی اوسی بھائی بتائیں ذرا پھر ہم ابو عمدان سے شروع کرتے راول ہیں یہ بھائی بالکل میں ایک چھوٹا جہا سوال کرنا چاہنا جی جیڑا جی جی اگر تو کہنے سی نا کہ مروت صاحب نکل رہے نے یہ وہ اس طرح دے 3-4 اور ہونے چاہیے نے اے اگلے دن میں گل کی سی مروت صاحب اور عام بندے چ بڑا فرق ہے وہ وجہ یہ ہے کہ مروت صاحب وکیل نے جج رہ چکے نے انہوں نے اس کے لیے اجازت ہے کیونکہ وکیلاں نو یہ چھیڑنا نہیں چاہتے جے وکیلاں نال پنگا لین دے چھیڑن دے اے اگے صرف سانو نہیں یہ اٹینڈ کر رہا ہے تے نال دوجا بھی مسئلہ وکیلاں نال چھیڑ لین تے انہاں دا تے پھر پلاننگ ساری فیل ہو جانی ہے اس واسطے مروت نو انہوں نے ٹھل دیتی ہے مروت کول ٹھل ہے عام بندے نو اجازت نہیں ہے عام بندے نو نہیں نکلن دے رہے بندے دا دل کرتا نکلن تے ٹھیک ہے مروت صاحب جی تے عام بندے چ بڑا فرق ہے زمین سمان دا جی سر جی بالکل صحیح گل کری تھی تسی سر بالکل اسی طرح میں بالکل بھائی نے جو بات کی ہے سوری میں اس بات کا جواب دینا چاہوں گا میں آپ لوگوں کی وضاحت یہاں پہ یہ بھی کر دوں ہمارے جو پاکستان میں وکیل ہیں سارے کے سارے آپ اگر تھوڑا سا اس پہ دھیان دیں تو یہ سب کے سب بٹے ہوئے ہیں اور یہ سب کے سب پی ایم ایل این نواز شریف کے انڈر کنٹرول ہے آپ جس طریقے سے اگر آپ ان کو تقسیم کریں نا تو زیادہ تر میجورٹی میں لوگ جو ہے نا وکلا برادری کی طرف سے آپ کو پی ایم ایل این کی طرف سے ملیں گے اگر ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ٹھیک ہے کہ ہاں یہ وکیلوں کو نہیں چھیڑیں گے تو یہ آپ کی بڑی غلط فہمی ہے سب وکیل ان کے ساتھ ہیں وہی تو جو چھوڑے بہت آگے پیچھے جو ہمارے ساتھ ہیں ٹھیک ہے بس وہ وہی ہیں اس کے علاوہ باقی جتنا بھی ہے یہ سب کا سب ڈرامہ ہے آپ ان ڈراموں میں پلیز یقین مت کریں میں آپ سے یہ کہوں گا پلیز یہ میرا تجزیہ ہے ان کے بارے میں جی اچھا شمس صاحب آئی ٹوٹلی اگری ود یور پوائنٹ سر ٹوٹلی 100% اگری ود یور پوائنٹ اچھا سر یہ بات تو آپ کی ٹھیک ہے نا ہمیں بھی پتا ہے کہ وہ کلا کس طرح لیکن دیکھیں ہمارا اب ہم نے جو ہے عمران خان نے ابھی کرنا ہے کہ لاسٹ جو ابھی خبر آئی ہے جی 200 وکلا کو دینی ہے ٹکٹ تو پھر سر آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں سر ماسٹر جی یہی ایک وہ پوائنٹ ہے کیونکہ خان صاحب نے اگر یہ 200 نہ کہا ہوتا تو میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں ٹھیک ہے کہ یہ ٹٹر بٹر ہوتا ہے ہمیں نظر بھی نہ آ رہے ہوتے صرف یہ وہ ایک نقطہ ہے جس کی وجہ سے یہ اس طرح ہے لیکن اگر آپ تھوڑا سا ویٹ کریں ابھی کچھ ہفتوں بعد آپ کو ان کی اصلیت اور زیادہ نظر آنی شروع ہو جائے گی کہ یہ کس طرف کھڑے ہوئے ہیں جب ان کو یہ کنفرمیشن ہو جائے گی نا کہ ہاں جی پی ٹی آئی کا کچھ نہیں بن رہا خان صاحب نہیں آ رہے یا پی ٹی آئی نہیں آ رہی سمتھنگ لائک دیٹ اوکے پھر آپ ان کا اصلی رنگ دیکھنا پھر آپ کو یہ اپنی اصلی شکل دکھائیں گے ہم نے کسی پہ بھی اعتبار نہیں کرنا کسی وکیل پہ کسی پہ بھی نہیں ہمارا سارے کے سارے ادارے جتنے بھی ہیں ٹھیک ہے اس میں رشوت اور یہ حرام خوری کا کلچر اتنا زیادہ ڈال دیا گیا ہے کہ سر ہم یہ اپنا حق سمجھتے ہیں ٹھیک ہے کہ ہم جو ہے نا رشوت لیں رائٹ چلے تو ٹھیک ہے اسی پہ بحث کر لیتے ہیں اوسی بھائی سے لے کے پھر ماسٹر صاحب جی اوسی بھائی آپ کیا کہتے ہیں سر جی بالکل یہ جو میرے بھائی نے بات کی ہے میں 110% یہ میری آواز ہے سمجھ لیں بلکہ میں تو فہیم بھائی سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہ رہا تھا کہ ہمیں ٹھیک ہے ہم یہ جو سسٹم ہے فوجیوں کا جو یہ پارلیمنٹ جس کو آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے نا جی میں تو اس کو کنجری کوٹھا کہتا ہوں ٹھیک ہے اس کو بی پارٹ آف دیٹ کنجری کوٹھا خان صاحب نے 3.5 سال وہ کر کے دیکھ لیا تو ہمیں یہ سوال ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہم یہ جو فوجیوں کی نجائز ایک مافیا سسٹم ہے ٹھیک ہے اس کو ہمیں ریاست کہنا بھی چاہیے کہ نہیں سوال یہ ہے کہ یہ جو مافیا سسٹم ہے جیسا یہ میرے بھائی نے بات کی کہ آپ کوئی بھی حکومت کا جو آرگزم ہے اس کو لے لیں ٹھیک ہے اوپر سے لے کے نیچے تک اس میں آپ کو ایک نظر آئے گی کرپشن اور تباہی تو آیا ہم اس کو میرا تو سوال یہ ہے اپنا عابد بھائی کہ آیا ہمیں اس کو ریاست تسلیم کرنا چاہیے یا نہیں اوور ٹو یو سر یہ بڑی لمبی ڈیبیٹ ہو جائے گی کیونکہ ہر ریاست میں سر
कुछ अच्छे भी होते हैं, कुछ बुरे भी होते हैं। और रियासत का जो मामला है ना सर, उसमें जो है ना फिर हम डीपली चले गए तो उसमें फिर बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, और फिर वो दूसरी तरफ बहस निकल जाएगी आपकी मजहब की तरफ, फिर इस तरह वो निकलते निकलते हम बहुत दूर चले जाएंगे। क्या कहते हैं आप ओसी भाई? इसका सिंपल सा जवाब है, पाकिस्तान जिस टाइम बना था 1947 में, तो हमें रियासत कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दे दी थी तोहफे में। अगर उनको ये पता होता ना, ठीक है, कि वो इलेक्शन भी जीत सकते हैं, इसी वजह से उनकी ये स्टेटमेंट भी बहुत वायरल है, और जो कि मैं ऑथेंटिकेशन मेरे साथ पास मैंने की है इसकी, मैंने बहुत रिसर्च की है इसके ऊपर, राइट, कि वो बिल्कुल सही थे। रियासत तो हमें मिल गई थी, इसको रियासत को किस किस्म को बनाना है ये हमारा काम था। जिस टाइम पाकिस्तान आजाद हुआ था, उस वक्त जो ब्रिटिश सोल्जर थे वो कोई यहाँ से नहीं गए हुए थे, वो वहां से एम्प्लॉयड किए हुए थे। उन्होंने ये सारा का सारा निजाम उठा के फौजियों के हवाले कर दिया, और वो फौज उस टाइम से लेके अब तक हमारे ऊपर काबज है, हमारी रियासत के ऊपर काबज है। हमें अपनी रियासत को इन जालिमों के हाथों से छुड़ाना है। जब हम इन जालिमों के हाथों से अपनी रियासत को छुड़ा लेंगे, फिर आप पाकिस्तान देखेंगे कि जो कि इस्लाम के नाम पे बना है, जिसे कहते हैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। पाकिस्तान उस रियासत का नाम है, और इस रियासत के मुहाफिज हम हैं, आप जैसे लोग हैं, हमारी फौज नहीं। अगर हमारी फौज इस रियासत की मुहाफिज होती तो आज हम ये तमाशे ना देख रहे होते। हकीकत का सामना करना चाहिए सर। हम मफरूजों में हर टाइम रह के आप 50 साल आप क्या इस दुनिया में दोबारा आएंगे? आपके यही वक्त है, यही है। अगर आपने कुछ करना है इसमें कर दो, नहीं तो फिर हम इस दुनिया में तो होंगे ही नहीं देखने के लिए कि ये रियासत है कि नहीं है हमारी आंखों के सामने। सो व्हाटएवर वी हैव टू डू इट नाउ, अदरवाइज इट बी। ओके सर, वो सर अबू हमदान आप क्या कहते हैं सर? मेरे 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 नजरिए के मुताबिक तो हम जिस वक्त ये शुरू करेंगे तो फिर इसमें हमें बहुत सारी चीजें देखनी पड़ेंगी। तो आप क्या कहते हैं सर? ओसी भाई ने जो कहा कि हम इनसे रियासत कहें या ना कहें, कंजरी कोठा है ये। सर वाकई में कंजरी कोटा बिल्कुल सही है सर, और इसको बदलने के लिए सर हमारे हाथ में है, इस आवाम के ही हाथ में है। अगर ये आवाम जो है खौफ के बुत तोड़ के अपना जो नुमाइंदा है उसको आप भारी अक्सरियत से लेकर आ जाते हो, लंगड़ी लूड़ी जो होती है ना, गवर्नमेंट उनको ना मिले कि किसी के आसरे पे या किसी के सहारे पे वो जो है ना गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करें, ऐसा हरगिज़ नहीं होना चाहिए। इस बार आपको निकलना होगा, आपने अपनी गवर्नमेंट एक स्ट्रॉन्ग मैंडेट के साथ अपनी गवर्नमेंट खड़ी करनी होगी कि जब वो किसी भी इदारे किसी भी कानून में रिफॉर्म्स लेकर आना चाहें उनके रास्ते में कोई रुकावट ना हो, ठीक है, तब जाके ही आप इस निज़ाम को तब्दील कर सकते हो। मेरा ये कहना है सर, और वाकई में रियासत नहीं है, कंजरी कोटा है सर। जी सर। ओके शुक्रिया जी। मास्टर साहब आप सर आप लिस्टों की बात कर रहे थे, कौन सी लिस्टों की बात कर रहे थे जरा प्लीज जी बताइएगा सर। वो अभी मेरे ख्याल में वो ओसी भाई ने एक बात की थी तो मेरा दिल था उसके ऊपर आते, लेकिन अब चलिए ये क्वेश्चन लेके चलते हैं ओसी भाई के आखिर पे लेके, तो फिर वो आपको बता देंगे, ठीक है सर। जी मास्टर साहब आप क्या कहते हैं, ये हमें से रियासत माने ना माने या कंजरी कोठी से? सर बिल्कुल रियासत कोई नहीं, बिल्कुल ये कंजरियों के भी कोई असूल होते हैं, ठीक है ना, उन्होंने भी कोई असूल अपनाए होते हैं। ये इनको पता नहीं इनको क्या नाम देना चाहिए, ये जो हमारे पर मुसल्लत हैं लोग। क्योंकि आप देख लो कि मेन जो चीज़ है ना, कोई मजहब का इसमें कंसर्न नहीं है। देखो पाकिस्तान की जो अवाम है ना, जो हमारे ऊपर ये सारे मुसल्लत है ना, ये सब डुप्लीकेट हैं। मौलवी उनसे लेके आप जहाँ तक आप चले जाओ, सारे डुप्लीकेट हैं। कोई एक भी बंदे का पुत्र इनमें नहीं है, ठीक है ना। सिर्फ इमरान खान जब से आया कसम से कि फख्र वो हुआ है कि हम मुसलमान हैं, ठीक है ना, वरना ये देख लो इन्होंने हमें एक कौम बनने दिए ही नहीं, ठीक है। रियासत होती है कोई कौम को एक बना के सब लोगों को जो है ना इंसाफ मैसर हो। जैसे इमरान खान ने अपनी पार्टी का नाम ही तहरीक इंसाफ रखा है कि आपका इंसाफ का निज़ाम जो है ना, वो आप देख लो कि क्या उसका सूरत हाल है। तो रियासत तो होती है जो सबको बच्चों की तरह रखे,
ریاست یہ تو نہیں ہوتی کہ جو دوسروں کے اشاروں پہ، پتہ نہیں یہ کیسی ریاست ہے، کس کے لیے یہ کام کرتے ہیں، سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ اور یقین کریں میرا ایک دوست ہے پنڈی، میری اس سے بات ہوئی ہے، وہ کہتا ہے یار ہم ادھر خاموش ہیں، ابھی سارے لوگ بہت زیادہ غصے میں ہیں۔ وہ پتہ کیا کہہ رہا تھا، جیسے یہ شام بھائی نے کہا نا کہ ہم ان کے ہاتھ توڑیں گے، یہ توڑیں گے، وہ بندہ پتہ کیا کہہ رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا پورے پاکستان میں